अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आज हम ग्रामर की क्लास नंबर 13 करेंगे और हम सबसे पहले पिछले टॉपिक्स को रिवाइज कर लेते हैं। हमने सबसे पहले पढ़ा था कलिमा की इकसाम कौन कौन सी थी? इस्म, फ़ेल, हर्फ। और इस्म अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस्म को कंप्लीट कर लिया है और आज हम फ़ेल पे बात करेंगे। फ़ेल क्या है? फ़ेल की तारीफ़: ऐसा कलिमा जिससे किसी काम के करने या होने का पता चले और इनमें तीनों ज़मानों में से कोई ज़माना पाया जाए। तीनों ज़माने कौन से होते हैं? माजी, हाल, मुस्तकबिल। माजी को इंग्लिश में क्या कहते हैं? पास्ट। हाल है उसको कहते हैं प्रेजेंट। मुस्तकबिल को कहते हैं फ्यूचर। यानी कि तीनों ज़माने उसमें उनमें से कोई एक ज़माना उसमें ऐड हो। और इसकी मिसालें देखिए: हालाका, इसने पैदा किया। आबादा, इसने इबादत की। यखलुकु, वो पैदा करता है। याबदु, वो इबादत करता है। तालमूना, तुम सब जान लोगे। इहदी, हिदायत दे। ठीक, अब हम बात करते हैं अरबी ज़ुबान में ज़मानों के लिहाज से फ़ील की 4 इकसाम है अरबी ज़ुबान में: माजी, मुज़ारा, अमर, नहीं। अच्छा, हमने जब इंग्लिश में या उर्दू में हम फ़ेल को पढ़ते हैं तो 3 ज़माने कौन से होते हैं? माजी, हाल और मुस्तकबिल। यहाँ पे ये जो मुज़ारा आपको नज़र आ रहा है, इट मीन्स कि इसमें हमने प्रेजेंट और फ्यूचर, हाल और मुस्तकबिल को इकट्ठा पढ़ना है। ये एक ही होगा जिसमें हाल और मुस्तकबिल दोनों आएंगे, शामिल होंगे। फ़ेल माजी, पास्ट टेंस, जिससे मालूम हो कि कोई काम गुज़श्ता ज़माने में हो चुका है। मसलन आलिमा, इसने जाना। जाहदा, इसने जहाद किया। ये तो था पास्ट टेंस। अब बात आ रही है प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस की। फ़ेल मुज़ारा वो फ़ेल है जो किसी ज़माना हाल और कभी ज़माना मुस्तकबिल पर दलालत करता हो। मसलन यअलमु, वो जानता है या जानेगा। यस्तग़फिरु, वो बख्शिश करता है या करेगा। इसके बाद बात करते हैं फ़ेल अमर, वो फ़ेल जिसमें मुखातिब को कोई काम करने का हुक्म दिया जाए या इसकी गुजारिश की जाए। मसलन इल्म, तू जान ले। इस्तग़फिर, बख्शिश तलब कर। इसके बाद बात करते हैं फ़ेल नहीं। फ़ेल नहीं क्या है? वो फ़ेल जिसमें किसी काम से हुक्मन रोका जाए या ना करने की दरख्वास्त की जाए। ला तहमिल, ला तहज़न। अब हम सबसे पहले बात करते हैं कि हमने फ़ेल को कैसे बनाना है। फ़ेल को बनाने के लिए हमें कुछ बातों पे गौर करना होगा। फ़ेल माजी या किसी भी फ़ेल को बनाने के लिए 3 चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। 3 कौन सी बातें हैं? मादा, वज़न, सीगा। अच्छा, मादा किसको कहते हैं? इसको हम इंग्लिश में कहते हैं रूट। वो मवाद, वो रॉ मटेरियल जिससे फ़ेल वजूद में आता है और आम तौर पर ये 3 हरूफ पर मुश्तमिल होता है। हरूफ कौन से? जो हमने हरूफ मुफ़रदात पढ़े थे, अलिफ, बा, ता, सा, इनमें से। ठीक है। नंबर 2 है वज़न। वज़न को इंग्लिश में कहते हैं डाई, जिसमें मादा रखा जाता है और अफ़ाल के वज़न के लिए अरबी ज़ुबान में 3 हरूफ फ़ा, आइन, लाम मुकर्रर हैं। नंबर 3 सीगा, फॉर्म, किसी भी फ़ेल की मुस्तअमल शक्ल, अप्लाइड फॉर्म, जो मादे को वज़न में रखने के बाद बनती है, उसको हम क्या कहते हैं? सीगा। ये तो आपको मैंने एक इसकी तारीफ़ बयान कर दी किताबी लिहाज से। अब मैं आपको इसकी एक मिसाल देती हूँ। जब हम किसी बेकरी पे जाते हैं तो इसमें सबसे पहले जो चीज़ हमने ख़रीदनी होती है, हम उस पे गौर करते हैं कि ये चीज़ कैसे बनी, इसका मटेरियल क्या है, रॉ मटेरियल क्या है। सपोज़ हम केक एक ख़रीदने जा रहे हैं तो अगर हम उस जगह पे पहुंचते हैं जहाँ पे वो बेक हो रहा है, बन रहा है, तो आप देखेंगे कि उसका जो रॉ मटेरियल है वो क्या होगा? चीनी होगी, आटा होगा, सूजी होगी। वो आपको एक अलग शक्ल में आपको नज़र आ रही होंगी, अलग अलग उसके अज्जा नज़र आ रही होंगे। फिर आप देखेंगे कि इस रॉ मटेरियल को मखसूस सांचों से गुजारा गया, यानी कि उसको बेक किया गया। उसके लिए कुछ बर्तन आप देखेंगे जो शेप्स में होंगे मुख्तलिफ, कोई चकोर में होगा, कोई गोल होगा, कोई तकोन की सूरत में होगा। और फिर वो जो बर्तन होंगे उनके वेट भी अलग अलग होंगे।
कोई 1 पाउंड का होगा वेट में, कोई 2 पाउंड का होगा, कोई 10 का होगा, कोई 5 का होगा। यानी कि उसके वेट को भी हमने ज़हन में रखना है कि ये आप जब केक लेते हैं तो आप कहते हैं मुझे 2 पाउंड का केक चाहिए, तो वो वेट आप बताते हैं ना उनको कि हम इतनी मिकदार की चीज़ चाहिए। मिकदार को ज़हन में रखना है, सांचे को रखना है कि वो किस शेप में है, ठीक है। अच्छा, उस रॉ मटेरियल को इस सांचे में जब डाला जाता है तो बेक किया जाता है, तो फिर उसी शेप में वो आपको नज़र आएगा। तो इससे भी इसी तरह आप समझिएगा कि फ़ेल की दुनिया में भी कुछ ऐसा ही होता है कि किसी मवाद को हम लेते हैं, जैसे ये रॉ मटेरियल में ये अलिफ बा ता में से कुछ 3 हमने हरूफ को चुनते हैं हम, और मखसूस सांचे में रखते हैं, और उसका वज़न भी मखसूस होता है, और वो जो शक्ल तैयार होगी उसको हम कहेंगे सीगा, और ये क्या बन जाएगा, ये फ़ेल बन जाएगा। जो बात आपने गौर से समझनी है वो ये है कि जो डाइज़ अरबिक लैंग्वेज में हमें मिलेंगी वो हमारी तैयार करदा नहीं हैं, वो अरबों ने जैसे मुकर्रर किया गया था अरबी को सीखने के लिए, तो अरबों ने जो मखसूस औज़ान बनाए हैं, मखसूस डाइज़ बनाई हैं, मखसूस शक्ल बनाई है इसकी, तो हम उसी को ही फॉलो करते हैं, हम खुद से ये कुछ भी नहीं कर सकते। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि फ़ेल जो 3-3 हरूफ होंगे उनकी 3 शक्लें बनती हैं। कौन सी है? फ़अला, फ़ाइला, फ़ाउला। 3 जो सांचे हैं, 3 जो औज़ान हैं वो कौन-कौन से हैं? फ़अला, फ़ाइला, फ़ाउला। इनमें जब हम 3-3 हर्फ डालेंगे, मसलन हम 3 हर्फ कोई लेते हैं, फ़ा, ता, हा, इसको हम फ़अला की डाई में एडजस्ट करते हैं। तो फ़ा की जगह पे हमने फ़ा लगाया, आइन की जगह पे हमने ता लगाया, लाम की जगह पे हमने है लगाया, तो क्या बन गया? फ़तह। ये तो थी एक डाई, फ़अला की बात चल रही थी। अब दूसरी डाई पे बात करते हैं। दूसरा जो सांचा है वो क्या है? फ़ाइला। आइन के नीचे ज़ेर है, आइन जो है वो ज़ेर वाला है। इसमें हम सीन मीम आइन को ऐड करते हैं तो क्या बन जाएगा? सामिआ, सामिआ। अच्छा, अब तीसरा जो सांचा है उसका क्या था? फ़ा, आइन, लाम और आइन के ऊपर पेश थी, तो क्या उसमें हम एक डाई को ऐड करते हैं। हमने काफ, रॉ और मीम, इसको हमने ऐड किया तो क्या बन गया? कारूमा। ठीक है, दोबारा से इस बात को मैं रिपीट करती हूँ, ये 3 डाइस जो हैं ये अरबी ज़ुबान वालों ने मखसूस की हुई हैं, ये खुद से हम नहीं बना पाते, ये हमने उनके जो स्टाइल है उसको हमने फॉलो करना है। अब ये जो डाइस थी फ़ाअला, फ़ाइला, फ़ाउला, ये जो डाइस हैं इनको मद्देनज़र रख के फ़ेल माजी के जो बड़े सांचे हैं, जो बड़ी डाइस हैं, जिनको हम आगे डिस्कस करते रहेंगे, वो डाइस कितनी हैं? वो हैं 6 डाइस, या हम कहते हैं कि 6 ग्रुप हैं, और उनको हम क्या नाम देते हैं? सलासी मुजर्रद, सलासी मुजर्रद। ये इन 6 डाइस के नाम हैं। इसका नाम क्या है? सलासी मुजर्रद। बात समझ लगी? यानी कि अबवाब के जो नाम हैं वो ये हैं: बाब दरबा, बाब नसरा, बाब समिया, बाब फतहा, बाब हसबा और और फिर बाब करहुआ। और इनको हमने डिटेल में समझना है इंशाल्लाह आगे। और इसमें आप नोटिस कीजिएगा कि जो 3 अबवाब जो हैं वो फ़अला की डाई पे हैं, और 2 अबवाब फ़ाइला की डाई में हैं, और एक बाब जो है वो करुमा जो आपको नज़र आएगा वो फ़ाउला की डाई में है। इससे ये बात समझ लगी कि सबसे ज़्यादा कुरान पाक में जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो फ़अला की डाई से हुए हैं, और उससे जो कम हुए हैं वो फ़ाइला, और सबसे कम फ़ाउला की डाई के यूज़ हुए हैं। और 4 अबवाब सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हुए हैं: ज़रबा, नसरा, सामिआ, फ़तहा। जो हमने डाई देखी फ़अला, उसमें हम फ़ा को क्या कहेंगे? फ़ा कलिमा। आइन को क्या कहेंगे? आइन कलिमा। लाम को क्या कहेंगे? लाम कलमा। यानी कि जब आप आगे मुख्तलिफ कलिमात देखेंगे तो उनकी पहचान आप इसी तरह कर पाएंगे अपने जहन में फ़ा, आइन, लाम को मद्देनज़र रख के। मसलन अगर आप कहीं पे लफ्ज़ देख रहे हैं ज़हबा, ज़हबा, तो हम क्या कहेंगे? ज़हबा का जो ज़ाल है वो फ़ा कलिमा पर है, ज़ाहिबा का जो हा है वो आइन कलिमा पे है, और
आइन कलीमा है। और जो बा है, बा ज़बर बा, वो क्या है, वो फ़अला के लाम कलीमा के मुताबिक है। और अब देखते हैं, आपको मैं दिखाती हूँ इसका चार्ट फ़अला का। फ़अला का चार्ट आप देखिए, और इसमें सबसे पहले हमने इस बात को प्रेफर करना है कि इसको हमने अच्छे तरीके से याद करना है। और याद आपने इस तरह करना है कि आपको कभी भी ना भूले, यानी कि कम से कम एक डाई को अपने सामने रख के आप 10 से 15 बार उसको रिपीट करें, और रिपीट करें तेज़ी तेज़ी से, आपके जहन में उसका इमेज बैठ जाए कि इसके बाद कौन सा हर्फ आएगा। ना सिर्फ आपने अरबिक को रिपीट करना है, इसके साथ आपने तर्जमे को भी रिपीट करना है, और उसको मद्देनज़र रखना है कि उसका मतलब क्या है, और इसके बाद कौन सी, एक कलिमे के बाद कौन सा दूसरा कलिमा आ रहा है गर्दान में। मसलन हम अरबिक में इसको याद करते हैं, फ़अला, फ़अला, फ़अलू, फ़अलत, फ़अलता, फ़अलना, फ़अलता, फ़अलतुमा, फ़अलतुम, फ़अलती, फ़अलतुमा, फ़अलतुन्ना, फ़अलतु, फ़अलना। ठीक है। और अब इसको हम तर्जमे के साथ याद करते हैं, तो कैसे करेंगे? इसको तर्जमे के साथ करते हैं, फ़अला, किया उस एक मर्द ने, या उस एक मर्द ने अमल किया। फ़अला, उस दो मर्दों ने अमल किया। फ़अलू, उन तीन मर्दों ने अमल किया। फ़अलत, उस एक औरत ने अमल किया। फ़अलता, उन दो औरतों ने अमल किया। फ़अलना, उन सब औरतों ने अमल किया। फ़अलता, उस तू एक मर्द ने अमल किया। फ़अलतुमा, तुम दो मर्दों ने अमल किया। फ़अलतुम, तुम सब मर्दों ने अमल किया। फ़अलती, तुम एक औरत ने अमल किया। फ़अलतुमा, तुम दो औरतों ने अमल किया। फ़अलतुन्ना, तुम सब औरतों ने अमल किया। फ़अलतु, मैं एक मर्द या औरत ने अमल किया। फ़अलना, हम दो मर्दों या सब मर्दों, हम दो औरतों या सब औरतों ने अमल किया। ठीक है। इनको तर्जमे के साथ भी मद्देनज़र रखें, तर्जमे को अच्छे तरीके से, इस डाई को ये जो एक गर्दान है, फ़ेल माजी की गर्दान जो है, इनको अच्छे तरीके से आपने याद कर लेना है। अब चेंज बताती हूँ इसमें क्या चेंज है। काफ के ऊपर आपने देखना है कि ज़बर है, अगर उसके ऊपर ज़बर है इसका मतलब है ये वाहिद मुज़क्कर गायब है। नंबर 2, तस्निया में क्या चेंज है? तस्निया में ये चेंज है कि वाहिद मुज़क्कर गायब के आगे एक अलिफ बढ़ा दिया गया है, फ़अला। ठीक है, क्या हुआ? एक अलिफ बढ़ा दिया, लाम के आगे एक अलिफ लग गया, तो हमने क्या, कौन सा सीगा बना लिया? हमने तस्निया का सीगा बना लिया। वाहिद मुज़क्कर गायब से ये क्या बन गया? मुसन्ना मुज़क्कर गायब हो गया। दो लोगों की बात हो गई। अच्छा, अब जमा के लिए क्या करना है? हमने वाहिद मुज़क्कर गायब जो था फ़अला, उसके आगे हमने जो लाम है उसके ऊपर पेश लगा दिया, और वाव आगे वाव साकिन इसके साथ ऐड कर लिया, और एक छोटा सा अलिफ भी लगाना है। जब हम जमा का यूं बनाते हैं सीगा, तो उसमें हम लाम वाव पेश लू के साथ हमने एक अलिफ लगाना है। ठीक है, तो बन जाएगा जमा मुज़क्कर गायब। इजाफा क्या किया हमने? लाम के ऊपर पेश और वाव के ऊपर साकिन का साइन आ गया। ये था मुज़क्कर के सीगे, गायब के, मुज़क्कर गायब के, वाहिद, मुसन्ना और जमा के। इसके बाद बात करते हैं मुअन्नस के सीगों की, वाहिद की, तस्निया के और जमा के। वाहिद मुज़क्कर गायब के आखिर में जो वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा था फ़अला, उसके साथ हमने एक क्या ऐड कर लिया? ता साकिन को, ता साकिन को हमने ऐड कर लिया, तो क्या बन गया? फ़अलत। फ़अला लिख के ना, वाहिद मुज़क्कर गायब का फ़अला लिख के आगे हमने ता साकिन का इजाफा किया, तो बन गया वाहिद मुअन्नस गायब, उस एक औरत ने अमल किया। इजाफा क्या किया? ता साकिन लगा। उसके बाद हमने तस्निया की बात करनी है, दो औरतों पे बात हो रही है, दो औरतों ने काम किया या दो औरतों ने अमल किया, तो हमने क्या करना है? जो हमने ता साकिन लगाया था ना, उसको ख़त्म करके हमने ता ज़बर ता कर देना है। फ़अलता, ता का इजाफा किया, ता अलिफ ता का, ता अलिफ ता का इजाफा कर दिया, तो क्या बन गया? फ़अलता, दो औरतों ने अमल किया। फिर बात करते हैं जमा की। जब हमने जमा का सिगा बनाना है, उन सब औरतों ने किया, तो क्या करेंगे? हमने क्या करना है? जो वाहिद मुज़क्कर गायब का फ़अला था ना, उसका जो लाम है उसको हमने जज़म दे दी और आगे नून ज़बर ना लगा दिया, तो बन गया फ़अलना। अब हम बात करते हैं हाजिर की। वाहिद मुज़क्कर हाजिर, तस्निया मुज़क्कर हाजिर और जमा मुज़क्कर हाजिर की।
جو واحد مذکر غائب کا فعلا تھا اس کے آخری حرف کو لام کو ہم ساکن کر کے تا زبر تا لگا دیں گے. کیا بن جائے گا؟ فعلتا. تا زبر تا اینڈ پہ آئے گا اس میں تو بنے گا تم ایک مرد نے عمل کیا. اب اس کو ہم نے تثنیہ کرنا ہے، دو مردوں کی بات ہو رہی ہے جو سامنے ہیں. اس میں کیا اضافہ کرتے ہیں؟ تا پیش تو میم الف ما، تما، یعنی کہ لام کے بعد فا آئین لام میں لام کو ہم نے جزم دی، فعل بن گیا. تا پیش تو میم الف ما، فعلتما، تم دو مردوں نے عمل کیا. فعلتما. جمع کے لیے ہم کیا کریں گے؟ تا میم، تا پیش تو اور میم کے اوپر جزم دے دیں گے تو کیا بن جائے گا؟ فعلتم. فا آئین لام میں لام کے اوپر جزم دی اور تا میم پیش تم کر دیا، کیا بنا؟ فعلتم. فعلتا، فعلتما، فعلتم. اب ہم بات کرتے ہیں سیکنڈ پرسن مؤنث کی. فعلتی. فا آئین لام میں لام کو ہم نے ساکن کیا اور تا زیر تی کر دیا. مذکر میں ہم نے تا زبر تا کیا تھا، مؤنث میں ہم نے تا زیر تی کر دیا. ایسے ہی جیسے ہم نے واحد تثنیہ مذکر میں کیا تھا نا، تما لگا دیا تھا. تما، اپنے ذہن میں ساؤنڈ کو رکھنا ہے آپ نے. تما، ویسے ہی اس کے ساتھ بھی ہم تما ہی لگائیں گے. تا پیش تو میم الف ما تما، فعلتما، تم دو عورتوں نے عمل کیا. پھر بات آ گئی فعلتن. فعلتن، تم سب عورتوں نے عمل کیا تو کیا اینڈ پہ لگے گا؟ تننا. تا نون پیش تن، نون زبر نا، تننا تشدید کے ساتھ. فعلتن. پھر ہے فعلتو، میں ایک مرد یا عورت نے کیا. یہ واحد کے لیے آ رہا ہے. واحد مذکر غائب کے آخری حرف کو ساکن کر کے یعنی کہ لام کو ساکن کرنے کے بعد ہم نے تا پیش تو لگا دے دی ہیں تو کیا بن جائے گا؟ فعلتو. اچھا، اس کا ہم نے اب جمع کیا کرنا ہے؟ تثنیہ یا جمع. ہم سب مردوں نے یا دو مردوں نے کیا، ہم دو عورتوں یا سب عورتوں نے کیا تو فعلنا، نون زبر نا کا اضافہ ہوگا اینڈ پہ. فعلنا، نون زبر نا کا اضافہ. یہ جو ابھی ہم نے ڈائی کی پریکٹس کی ہے فعلا کی، اس سے پہلے اگر ہم لفظ ما لگا دیتے ہیں، میم الف ما، تو یہ اسی جملے کو نیگیٹو میں لے جائے گی، اسی کو منفی میں لے جائے گی، یہ فعل نفی میں لے جائے گی، فعل ماضی نفی میں ما کے ساتھ. مثلا ما فعلا، اس ایک مرد نے نہیں کیا. ما فعلا، ان دو مردوں نے نہیں کیا. ما فعلو، ان سب مردوں نے نہیں کیا. بات سمجھ لگی؟ اب ہم تین گردانوں کی ایک بار پریکٹس کر لیتے ہیں اور اس کو امید ہے کہ آپ اچھی طریقے سے لکھ کے یاد کریں گے اور تو انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی نہیں بھولے گا. سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں ضربا. ضربا، ضربا، ضربو، ضربت، ضربتا، ضربنا، ضربتا، ضربتما، ضربتم، ضربتی، ضربتما، ضربتنا، ضربتو، ضربنا. ٹھیک ہے، اور اسی کو ہم اب ساتھ ترجمے سے پڑھتے ہیں. ضربا، اس ایک مرد نے مارا. ضربا، ان دو مردوں نے مارا. ضربو، ان سب مردوں نے مارا. ضربت، اس ایک عورت نے مارا. ضربتا، ان دو عورتوں نے مارا. ضربنا، ان سب عورتوں نے مارا. ضربتا، تم ایک مرد نے مارا. ضربتما، تم دو مردوں نے مارا. ضربتم، تم سب مردوں نے مارا. ضربتی، تم ایک عورت نے مارا. ضربتما، تم دو عورتوں نے مارا. ضربتنا، تم سب عورتوں نے مارا. ضربتو، میں ایک مرد یا عورت نے مارا. ضربنا، ہم سب مردوں نے یا عورتوں نے مارا. اس کو ہم اگر اس سے پہلے ما لگا دیتے ہیں تو اٹ مینز کہ یہ نفی میں جملہ چلا جائے گا. ما ضربا، اس ایک مرد نے نہیں مارا. ما ضربا، ان دو مردوں نے نہیں مارا. ما ضربو، ان سب مردوں نے نہیں مارا. ما ضربت، اس ایک عورت نے نہیں مارا. ما ضربتا، ان دو عورتوں نے نہیں مارا. ما ضربنا، ان سب عورتوں نے نہیں مارا. ما ضربتا، نہیں مارا، تم ایک مرد نے نہیں مارا. ما ضربتما، تم دو مردوں نے نہیں مارا. ما ضربتم، تم سب مردوں نے نہیں مارا. ما ضربتی، تم ایک عورت نے نہیں مارا. ما ضربتما، تم دو عورتوں نے نہیں مارا. ما ضربتنا، تم سب عورتوں نے نہیں مارا. ما ضربتو، میں نے نہیں مارا. ما ضربتنا، ہم سب نے نہیں مارا.
مرد اور عورت دونوں کے لیے آ گیا، ٹھیک ہے۔ منفی بنانے کے لیے ہم یہ جو سیکھے ہوں گے اس سے پہلے ہم ما لگا دیں گے۔ ضربہ پہ ہو گیا، اب اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں نصرہ، نصرت، نصرتا، نصرنا، نصرتا، نصرتما، نصرتم، نصرتی، نصرتما، نصرتنا، نصرتو، نصرنا۔ اس کا ہم نے جب ترجمہ کیا تو کیا بنا؟ نصرہ اس نے مدد کی، نصرہ ان دو نے مدد کی، نصرو ان سب مردوں نے مدد کی، نصرت اس ایک عورت نے مدد کی، نصرتا ان دو عورتوں نے مدد کی، نصرنا ان سب عورتوں نے مدد کی، نصرتا تم ایک مرد نے مدد کی، نصرتما تم دو مردوں نے مدد کی، نصرتم تم سب مردوں نے مدد کی، نصرتی تم ایک عورت نے مدد کی، نصرتما تم دو عورتوں نے مدد کی، نصرتنا تم سب عورتوں نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی۔ اس کو ہم نے جب بنانا ہے منفی میں تو ہم نے اس سے پہلے ما لگا لینا ہے، ما نصرا، ما نصرا، ما نصرو، منع، منعا، منعو، منعت، منعتا، منعنا، منعت، منعتما، منعتم، منعتی، منعتما، منعتنا، منعتو، منعنا۔ اسی کو ہم منفی میں بنانے کے لیے کیا کریں گے؟ اس سے پیچھے ما لگا دیں گے، ما منعا، ما منعا، ما منعو، ما منعت، ما منعت، ما منعنا، ما منعت، ما منعتما، ما منعتم، ما منعتی، ما منعتما، ما منعتنا، ما منعتو، ما منعنا۔ ٹھیک ہے، اس کو سپیڈ میں پڑھیں گے، پریکٹس ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اور اس کے علاوہ اب ہم دیکھتے ہیں فاعلہ پہ۔ پہلے ہم نے فعالہ کی ڈائی کی، ہم نے 3 گردانیں کی، اب ہم 3 گردانیں کرتے ہیں فاعلہ پہ۔ سب سے پہلے ہم پڑھتے ہیں عالمہ پہ۔ عالمہ اس نے جانا یا اس نے علم حاصل کیا، عالمہ، عالمہ، عالمو، عالمت، عالمت، علمنا، علمت، علمتما، علمتم، علمتی، علمتما، علمتنا، علمت، علمنا۔ اسی کو ہم منفی میں کیا کریں گے؟ اس سے پیچھے ما لگا لیں گے، ما عالمہ، ما عالمہ، ما عالمو، ما عالمت، ما عالمتا، ما عالمنا، ما عالمت، ما عالمتما، ما عالمتم، ما عالمتی، ما عالمتما، ما عالمتنا، ما علمت، ما علمنا۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم کرتے ہیں فاعلہ جو ڈائی ہے وہ کون سی ہے؟ شاربہ، شاربہ پہ کرتے ہیں، شاربہ اس نے پیا، شاربہ، شاربہ، شاربو، شاربت، شاربتا، شاربنا، شاربتا، شاربتما، شاربتم، شاربتی، شاربتما، شاربتنا، شاربتو، شاربنا۔ ترجمہ اس کا کیا تھا؟ شاربہ اس نے پیا، شاربہ ان دو نے پیا، شاربو ان سب مردوں نے پیا، شاربت اس ایک عورت نے پیا، شاربتا ان دو عورتوں نے پیا، شاربنا ان سب عورتوں نے پیا، شاربتا تم ایک مرد نے پیا، شاربتما تم دو مردوں نے پیا، شاربتم تم سب مردوں نے پیا، شاربتی تم ایک عورت نے پیا، شاربتما تم دو عورتوں نے پیا، شاربتنا تم سب عورتوں نے پیا، شاربتو میں ایک مرد یا عورت نے پیا۔ ٹھیک ہے، اسی کو منفی بنانے کے لیے اس سے پہلے ہم ما لگا دیں گے، ما شاربہ، ما شاربہ، ما شاربو۔ ٹھیک ہے، اب ہم بات کرتے ہیں سامعہ پہ، اس نے سنا۔ ٹھیک ہے، سامعہ، سامعہ، سامعو، سامعت، سامعت، سمعنا، سمعت، سمعتما، سمعتم، سمعتی، سمعتما، سمعتنا، سمعت، سمعنا۔ اس کا ترجمہ کیا تھا؟ سامعہ اس نے سنا، سامعہ ان دو نے سنا، سامعو ان سب نے سنا، سامعت اس ایک عورت نے سنا، سامعتا ان دو عورتوں نے سنا، سامعنا ان سب عورتوں نے سنا، سامعتا تم ایک مرد نے سنا، سمعتما تم دو مردوں نے سنا، سمعتم تم سب نے سنا، سمعتی تم ایک عورت نے سنا، سمعتما تم دو عورتوں نے سنا، سمعتنا تم سب عورتوں نے سنا، سمعتو میں ایک مرد یا عورت نے سنا، سمعنا ہم سب مردوں اور عورتوں نے سنا۔ اسی کو منفی بنانے کے لیے اس سے پہلے ہم ما لگا لیں گے، ما سمع، ما سمعا، ما سمعو۔ ٹھیک ہے،
اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں فاؤلا پہ، فاؤلا ڈائی پہ ہم کچھ بناتے ہیں صیغے۔ سب سے پہلے بات کریں گے ساکولا، اس نے وزن کیا، ٹھیک ہے، یہ وزن پہ آئے گا۔ سکولا سکولا سکولو، سکولت سکولتا سکولنا، سکولتا سکولتما سکولتم، سکولتی سکولتما سکولتنا، سکولتو سکولنا۔ اور اسی کو منفی بنانے کے لیے ہم پہلے ما لگا دیں گے۔ دوسرا ہم کرتے ہیں کاروما، کاروما کاروما کارومو کارومت کارومتا کارومنا، کارومتا کارومتو کارومتم، کارومتی کارومتما کارومتنا، کارومتو کارومنا۔ ٹھیک ہے، آج ہم نے فعل ماضی معروف جو ہے اس کی گردان کی تھی۔ یہ معروف میں نے اینڈ پہ آپ کو بتایا ہے، انشاءاللہ جب نیکسٹ ہماری ویڈیو ہوگی تو میں بتاؤں گی معروف میں اور مجہول میں کیا فرق ہے۔ معروف ایکٹیو وائس کو کہتے ہیں اور مجہول پیسیو وائس کو کہتے ہیں، اور اس کی مزید ڈیٹیل انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔